अस्सलाम वालेकुम। तलाश के साथ आपकी खिदमत में हाजिर नीक नाजी। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ का मौजूदा दौरे हुकूमत का दूसरा खिताब हमारे सामने आया। 5 जून 2013 को उन्होंने हल्फ उठाया। उसके बाद पहला खिताब 19 अगस्त को, जो तकरीबन 73 रोज़ के बाद था, वो हमारे सामने बड़ा तफसीली खिताब था वो, और इसके 32 रोज़ के बाद आज दूसरा लेकिन मुख्तसर खिताब हमारे सामने आया, जिसमें उन्होंने मेनली फोकस किया यूथ को, और 20 अरब रुपए की लागत से उन्होंने नौजवानों के लिए 6 स्कीम्स का ऐलान किया। इसमें ब्रेकडाउन आपके सामने आ चुका है। इसमें बिलासूद कर्जे हैं 2.5 लाख अफराद के लिए मुख्तस की गई है 3.5 अरब रुपए की रकम। उसके बाद 5 से 20 लाख रुपए तक के कर्जे दिए जाएंगे स्मॉल बिजनेस लोन स्कीम में 8% मार्कअप के साथ। और ये जो बिलासूद कर्जे 2.5 इसका मैं जिक्र कर चुका हूँ। ये जो है दूसरी स्कीम 5 से 20 लाख रुपए तक के कर्जे स्मॉल बिजनेस लोन स्कीम, इसमें 8% मार्कअप चार्ज किया जाएगा। इसका 50% खवातीन के लिए मुख्तस किया गया है कि यह सिर्फ खवातीन को ही मिलेगा। उसके बाद यूथ ट्रेनिंग स्कीम है, इसमें 50,000 तलबा इससे फ़ायदा उठा सकेंगे। इनको 10,000 रुपये माहाना दिया जाएगा 1 साल के लिए। 4 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं स्कीम के लिए। और उसके बाद यूथ स्किल्ड डेवलपमेंट एक स्कीम, ये 8वीं तक जिन बच्चों ने पढ़ा है उनके लिए इसको मुख्तस किया गया है। तकनीकी महारत के लिए इनको 5,000 रुपये माहाना दिया जाएगा। 800 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। ट्यूशन फीस दी जाएगी मास्टर्स लेवल के स्टूडेंट्स और उससे हायर एजुकेशन के लिए। ट्यूशन फीस 30,000 तलबा को फ़ायदा होगा। 40,000 रुपये माहाना हुकूमत पाकिस्तान अदा करेगी। इस स्कीम के लिए 1.2 अरब रुपए रखे गए हैं और 4 अरब रुपए के लैपटॉप्स रखे गए हैं, जो कि 1 लाख तलबा को अक्रॉस पाकिस्तान उन्होंने जिक्र किया, इंक्लूडिंग आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान। फाटा का जिक्र या वो उन्होंने नहीं किया, खासतौर पे गिलगित बल्तिस्तान का जिक्र किया, आज़ाद कश्मीर का जिक्र किया। क्या तवक्कुआत थी इस खिताब से, और जो ये 6 स्कीम्स अनाउंस हुई हैं ये किस तरह रहेंगी? क्या इन्हें हम खुशाइंद कहें या ऊँट के मुँह में ज़ीरा कहें? इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। और हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं रोज़नामा दुनिया के एग्जीक्यूटिव एडिटर जनाब सलमान गनी साहब, लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब सिराजुल हक साहब, जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक़ है, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के सीनियर वज़ीर हैं, पेशावर से हमारे साथ ये प्रोग्राम में शरीक हैं। और हमारे साथ ताज हैदर साहब कराची से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, भी हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। तमाम मेहमानों को खुशामदीद, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। गुफ्तगू शुरू करते हैं। सलमान गनी साहब, आप फरमाइएगा कि ये जो उम्मीदें की जा रही थी, स्पेकुलेशन, एक तो ये कि बड़ा अब्रप्ट ये हमारे सामने आया, मतलब ये सुबह दोपहर से खबरें चलना शुरू हुई कि आज खिताब होगा। खिताब हुआ, मुख्तसर था और बड़ा फोकस था। वो कि उन्होंने जिक्र किया PIA का भी थोड़ा सा, 500 अरब के लॉस का भी जिक्र किया, लेकिन उसके बाद उन्होंने ये 6 बुलेट पॉइंट्स की तरह उन्होंने ये स्कीम्स अनाउंस की और उसके बाद ये खिताब खत्म हो गया। आपका जो बैकग्राउंड नॉलेज है वो क्या, आपके पास क्या इतलात हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनीक, आपने दुरुस्त कहा। बात यह है कि मैं ख़ुद ये समझ रहा था कि पाकिस्तान के हालात का जो रुख है कि मियां नवाज शरीफ जब कौम से खिताब करेंगे तो उसमें तालिबान से मुज़ाकरात की बात होगी, कराची के हालात की बात होगी, मुल्क की मईशत की बात होगी, लेकिन उन्होंने ठीक कहा आपने कि फोकस किया है सिर्फ नौजवानों पर। मैं समझता हूँ कि 3 चीज़ें ऐसी आई हैं सामने कि पाकिस्तान में 11 मई को होने वाले इंतखाबात के बाद एक बात बड़ी खुल के सामने आ गई है कि अब पाकिस्तान की सियासी जमातें जो हैं वो अपने मंशूर, माजी के अंदर मंशूर दिए जाते थे, उन पर अमल दरामद नहीं होता। अब जो सियासी प्रेशर है वो पार्टीज ने भी कबूल किया है और क़यादतों ने भी कबूल किया है। लिहाजा सबसे बड़ी बात यह थी कि अब सियासी जमातों को जो उन्होंने मंशूर दिए हैं उस पर अमल दरामद करना पड़ेगा। और ख़ास तौर पे उन्होंने इसमें, नवाज शरीफ साहब ने नौजवानों के हवाले से ये पॉलिसी देकर ये साबित कर दिया है कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर नौजवानों की अहमियत है। और 50% से ज़ायद पाकिस्तान के अंदर आप देख लें कि 25 साल तक के नौजवान हैं और उन्होंने उनकी तरफ ये दे के एक अपना जो पॉलिसी दी है, मैं समझता हूँ कि उनके अंदर एक मायूसी थी, उनके अंदर एक उम्मीद और आस पैदा की है। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान का नौजवान एक यूथ बम की शक्ल इख्तियार कर गया था कि दहशत गर्दी की फ़ज़ा में आप देखें कि दहशत गर्द तंजीमें उनके लिए कशिश रखती थी। मैं समझता हूँ कि इस सूरत हाल में आप यूथ बम को अपने फ़ायदे में भी इस्तेमाल कर सकते थे और दुश्मन के लिए भी इस्तेमाल कर सकते थे। मैं समझता हूँ ये मुल्क के बेहतरीन मफाद में उन्होंने नौजवानों को ये इंसेंटिव दे के पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के अमल में उन्हें अपना मुआवन बनाया है। और तीसरी बात, नौजवानों को शिकायतें थी माशरे से कि माशरे ने, पाकिस्तान की हुकूमतों ने, पाकिस्तान की सियासी जमातों ने उनके लिए कुछ नहीं किया। और मैं समझता हूँ कि इस सारी सूरत हाल के अंदर आपका नौजवान जो है वो तालीम पाकिस्तान से हासिल करता था, लेकिन वो रोज़गार के मौके से पाकिस्तान में नहीं मिलते थे, वो पाकिस्तान से बाहर चला जाता था और पाकिस्तान के अंदर वो बेचारा मोबाइल लेता था, मोबाइल का इस्तेमाल करता था, लड़के लड़कियों के साथ और लड़कियां लड़कों के साथ गुफ्तगू करके मेरा जो काम उन्हें करना चाहिए था वो नहीं हो रहा था
और एक बेबसी की कैफियत थी। मैं समझता हूँ कि इस सारी सूरत हाल के अंदर प्राइम मिनिस्टर ने ये 6 इकदाम करके 20 अरब एक उम्मीद और आस की फजा पैदा की है। यकीनन इसके अच्छे असरात होंगे और ये एक खुश आइंद अमर है पाकिस्तान की सियासत के हवाले से। जी ताज हैदर साहब, आपने भी ज़ाहिर है ये पॉइंट्स अब तक पहुंचे, आपका क्या इस पर रद्द-ए-अमल होगा? आप इसका खैर मकदम करेंगे या, यानी एक चीनी कहावत है, सफ़र कितना भी लंबा हो पहला कदम लेना पड़ता है, तो आप इसको पहला कदम समझते हुए खैर मकदम करेंगे या आप कहेंगे कि नहीं, ये व्हाट इज़ योर टेक? देखिए, लोग कुछ और सुनना चाह रहे थे और प्राइम मिनिस्टर की सतह से जो अहम इक़दाम हो रहे हैं, अभी APC हुई है और उसके बाद हमले जो हैं वो और ज़्यादा बढ़ गए हैं तालिबान के, तो लोग कोई पॉलिसी इस सिलसिले में वो सुनना चाह रहे थे। और बिल्कुल हो सकता है, मुमकिन यही बात है कि मोहतरम प्राइम मिनिस्टर भी इस सिलसिले में कोई ऐलान करना चाह रहे हों। और मुझे ख्याल ये आता है, और हो सकता है कि मैं गलत हूँ, कि वो ऐलान कर नहीं पाए कि जो ऐलान करना था। यानी मामलात कुछ इस नहज पे हैं कि वो ऐलान उस अहम तरीन मसले जहाँ पे लोग उनसे तवक्को कर रहे थे और जो शायद ख़ुद भी वो करना चाहेंगे, वो शायद हालात उन्हें इजाज़त नहीं दे रहे कि ऐलान कर पाएँ। ये चीज़ हो चुकी थी कि हाँ वो कौम से ख़िताब करेंगे, तो उसमें ये तमाम ऐलानात जो हैं वो कर दिए गए हैं। बहरहाल तालीम के लिए अगर कुछ अखराजात हुकूमत कर रही है तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन मियाँ साहब को ये ज़ाहिर के इल्म है कि तालीम अब सूबाई जो है वो एक शोबा है और तालीम के अंदर जितनी भी ऐलानात करने हैं या जितनी भी देनी है चीज़ें, वो सूबाई हुकूमत के ज़रिए दी जाएंगी। इसी तरीके से जो कर्ज़ों की स्कीम है, तो हमने ये स्कीमें बनाई थी, सब है, लेकिन इसमें तजुर्बा हमारा कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है। बहुत से लोग जो कि कुछ तो बदनीयती से ये कर्ज़े हासिल करते हैं और उनको वापस नहीं करते, लेकिन बहुत से लोग जो कि नेक नियती से कुछ करना चाहते हैं, उनके पास वो तजुर्बा नहीं होता और वो काम जानते नहीं और वो सरमाया जो है ज़ाय हो जाता है। इसलिए जो कुछ भी वो कर्ज़े में दे रहे हैं, मेरे ख्याल से उन्हें माइक्रो फाइनेंस बैंकों को ये ग्रांट्स देनी चाहिए और माइक्रो फाइनेंस बैंकों में माहिरीन बैठे हैं कि किसको कर्जा मिलना चाहिए, किसको नहीं मिलना चाहिए। ताज साहब, थैंक यू, आपने बड़ा वैलिड पॉइंट है, आपकी बात को हम आगे बढ़ाएंगे। मुझे ब्रेक पे जाना है, उससे पहले मैं सिराजुल हक साहब को मैं पूछना चाहूँगा, उनकी राय पूछना चाहूँगा। जी सिराजुल हक साहब, आपका क्या रद्द अमल है इन स्कीम्स के ऊपर? आप इनका खैर मकदम करते हैं, आपका क्या रद्द अमल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैसे मैं शाबाश देने में बुखल से काम नहीं ले रहा हूँ, और अगर उन्होंने एक स्टेप लिया है मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ, लेकिन सच्ची बात यह है कि नवाज़ शरीफ से लोग कुछ और सुनना चाहते थे और ख़ुसूसी तौर पर हमारा ख्याल था कि बेरोज़गारी को ख़त्म करने के लिए कोई इनकलाबी ऐलानात करेंगे और एनर्जी क्राइसिस को हमेशा के लिए ख़त्म करने के लिए कोई इक़दाम करेंगे। और ये जो आज का एजेंडा है, ये लिहाज से जो पहले दौर में शहबाज शरीफ ने ऐलानात किए थे उसका एक तसलसल है और एक सूबे के लिहाज से तो ये सब कुछ ठीक है, लेकिन पूरे मुल्क को इस वक्त जिन मुश्किलात का और जिन चैलेंजेस का सामना है, नवाज़ शरीफ साहब की आज की तकरीर ने कम से कम उसका अहाता नहीं किया, लेकिन फिर भी अगर उन्होंने कोई थोड़ा सा काम भी किया है, हम इसको भी शाबाश इसलिए देना चाहते हैं कि और अच्छा काम करे। लेकिन आज के उनका जो जिस आपकी तवक्कुआत क्या थी, यानी आप किन इश्यूज पे बात सुनना चाह रहे थे? मेरा ये ख्याल था कि एक तो वो जो इस वक्त पाकिस्तान को सबसे बड़ा मसला दरपेश है, अमन व अमान का मसला, और फिर बेरोज़गारी का मसला और महंगाई का मसला, ड्रोन हमलों की बंदिश का मसला, खारजा पॉलिसी में तब्दीली लाने का मसला और परवेज़ मुशर्रफ और पीपल पार्टी के जो पॉलिसियाँ अब तक चली आ रही हैं, आपसे मादरत के साथ खत्म करने का मसला, दोबारा आपसे मज़ीद आपकी गुफ्तगू सुनेंगे कमर्शियल ब्रेक के बाद। लेकिन इस बात पे सलमान साहब ये बात हम आगे बढ़ाएंगे कि ये बात जो है, ये सब कह रहे हैं कि अब तवक्कुआत जो हैं वो दूसरे इशूज़ पे की जा रही थी, समहाउ उन पर बात नहीं की गई, उसकी वजह क्या हो सकती है, इस पर गुफ्तगू करेंगे इस ब्रेक के बाद।
जी वेलकम बैक। आप देख रहे हैं तलाश, और गुफ्तगू में हमारे साथ अब नाज बलोच साहिबा भी तशरीफ ला चुकी हैं। इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन करेंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, और मौजूद जिस पर हम बात कर रहे हैं, जिन्होंने अभी हमें ज्वाइन किया है, उनको लिए कि आज वज़ीर आज़म ने जो दूसरा खिताब किया है मौजूदा दौर हुकूमत का कौम से, और नौजवानों को फोकस करके जिन 6 स्कीम्स का ऐलान किया है उस पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं। जी नाज बलोच साहिबा, फरमाइएगा कि ये जो यूथ को टारगेट करके 6 स्कीम्स आज आई हैं, आप कैसे देखती हैं? मतलब ये कि यूथ तो बुनियादी तौर पे इलेक्शन कैंपेन में भी यही रहा, एक तासुर के तहरीक इंसाफ का जो इंजन है वो बेसिकली यूथ है, लेकिन उसके बाद रिजल्ट्स भी ज़रा मुख्तलिफ आए, और अब जो इक़दाम किए गए हैं ये भी नौजवानों के दिल यानी उनको फोकस किया गया। तो हाउ डू यू व्यू दिस? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनीक देखें, यूथ तहरीक इंसाफ के साथ आज भी खड़ी हुई है, और हमने नौजवानों को कोई लालच नहीं दी। हमने नौजवानों को एक आइडियोलॉजी, एक ऐसा ट्रू प्लेटफॉर्म दिया जो कि नज़रिया है, वो नज़रिया जिसमें नौजवानों को तफर्रुकों में जो बांटा हुआ है जमातों ने, उससे हटा के, लसानियत की जंग से हटा के हमने एकता का और यूनिटी का मैसेज दिया, और हमारा वो मैसेज अवाम को अच्छा लगा। वो यूनाइटेड पाकिस्तान के मैसेज के ऊपर अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ आगे बढ़ के आगे आज भी इंटैक्ट है। अवाम को लॉन्ग टर्म रिलीफ चाहिए, शॉर्ट टर्म रिलीफ अवाम को नहीं चाहिए। अच्छा। और दूसरी बात मैं आपको ये बता दूँ, मैं ये आपको बता दूं कि इस किस्म के जो प्लान्स दिए जा रहे हैं, इससे आप नौजवान को अपना वोटर नहीं बना सकते, इससे वोटर ख़रीदा नहीं जा सकता। आप 18 साल के या मतलब उससे बड़ी उम्र के नौजवानों को जो आप दे रहे हैं लैपटॉप्स, इससे आप सिर्फ एक नौजवान कैटेगरी को, जो कि वोटर कैटेगरी है, उसको आप टारगेट आपने बनाया हुआ है। आप ये देखिए कि क्या गवर्नमेंट स्कूलों में, सरकारी स्कूलों में जो मेयार तालीम है, आप उस पर ये पैसा लगाते, आप उन बच्चों पर पैसा लगाते जो कब्रिस्तानों में बैठ के तालीम हासिल कर रहे हैं, उन स्कूलों में आप पैसा लगाते जहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल में टीचर्स नहीं होते, आप वहाँ पे पैसा लगाए ना, जहाँ छतें नहीं है, बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं बैठ के। और दूसरी बात, अनीक लेट मी फिनिश प्लीज, मैं एक और चीज़ ऐड करती चलूँ, ये अवाम की आंखों में धूल झोंकने के मतरादिफ है। आप नौजवानों को ग्लिट्स दिखा दें, आप नौजवानों को फैसिनेट कर दें, ऐसी चीज़ों के साथ नौजवान फूल नहीं बन सकते, क्योंकि आपको मैं आपसे गुजारिश करूं, एक तो इलेक्शन के नताइज ज़ाहिर है उस तरह के नहीं आए जो आपने भी फरमाया। तहरीक इंसाफ का तस्वुर तो यही था कि इंजन है यूथ। दूसरा ये कि खैबर पख्तूनख्वा में आपकी हुकूमत है, अच्छा वहाँ पे नौजवानों के लिए इस तरह अब चूंकि पहल ये ले गए हैं, तो आपकी बात को ये बहुत से लोग समझेंगे शायद ये वो फिर एक वो मामला जो है वो पहले वो या अंगूर खट्टे इस तरह। नो नॉट एट ऑल अनीक, ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। बात ये कि अवाम को मैं बहुत कुछ हम बताना चाहते हैं। हम अवाम को ये बताना चाहते हैं कि आज 70 दिनों के अंदर इस नई हुकूमत ने 790 अरब नोट छापे हैं। आप मुल्क को कहाँ लेके जा रहे हैं? हमें कर्जों तले दबा के आप उस कर्जे से नौजवान को लैपटॉप दे रहे हैं, कर्जों के पैसों से। तो हमें ऐसे लैपटॉप नहीं चाहिए। आप वो स्कीम लाए जो इन द लॉन्ग रन नौजवानों के काम आए, बच्चों के काम आए। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि इन्हीं ऐलानात पे कुछ एतराज़ात जो हैं वो ताज हैदर साहब ने भी किए हैं, और जो ताज हैदर साहब के एतराज़ात हैं वो बड़े यानी ठोस और कुछ दलील के साथ वो बात कर रहे हैं। मैं आपको भी मशवरा दूंगा कि ताज हैदर साहब को सुन लीजिए, आपको आगे फ्यूचर में क्रिटिसाइज करने में आसानी होगी। जी ताज हैदर साहब, आपसे मैं गुजारिश करता हूँ, मेरी गुजारिश सुन लीजिए, दूसरों को भी तो मौका दीजिए। जरा मेरी भतीजी को तो कहिए, अनीस मेरी भतीजी है नाज। जी नाज प्लीज। मैं आपकी बेहतरी कह रहा हूँ, ताज हैदर साहब को सुन लीजिए, बड़े वैलिड पॉइंट्स हैं उनके पास। जी ताज हैदर साहब, जी इनके वालिद मेरा बड़ी मोहब्बत करते हैं मुझसे। जी जी अच्छा, अब नाज सुनो, ठोस बात कीजिए। मैं बिल्कुल कह रही हूं, ताज साहब ने वैलिड बातें की हैं, लेकिन जो मैं बता रही हूँ नौजवानों के लिए, जो मैं आपको बता रही हूँ कि नौजवान लैपटॉप से नहीं खरीदे जा सकते। आप ये पैसा आप फरमा चुकी हैं, आप बातों को दोहरा रही हैं। नाज ये सुन लीजिए, आपके लिए मशवरा सुन लीजिए। जी ताज हैदर साहब, एक तो ये कि तालीम के शोबे को हमें सियासत से अलग रखना चाहिए, और इसमें किसी भी सियासी जमात की तरफ किसी भी नौजवान का रुख हो, हमें यकसा तौर पे उसको देखना है, क्योंकि अगर हम उसके अंदर इस किस्म की सियासी तफरीक ले आते हैं तो फिर मेरे ख्याल से हम तालीम की खिदमत नहीं कर रहे। लेकिन बुनियादी बात यह है, अब जैसे आप कहें, हमारा सूबे सिंध की मिसाल ले लीजिए कि हमारा कोई 138 अरब का, 138 बिलियन का हमारा तालीम का बजट है। अब अगर वफाकी हुकूमत तालीम में अगर 10 अरब और ख़र्च कर रही है, तो ये ख़र्च करते वक्त उसको ये ख्याल रखना चाहिए
کہ تعلیم اب صوبائی معاملہ ہے، تو جو ایک انٹر پروونشل کوارڈینیشن کی مرکز میں منسٹری ہے اس کے ساتھ یہ چیز رکھی جائے اور صوبوں سے مشورہ کر کے اگر وہ تھوڑا بہت کچھ کرنا چاہ رہے ہیں، ہر چند کے اگر 138 ارب کے سامنے اور چاروں صوبوں کے اندر اگر 10 ارب خرچ ہو رہے ہیں اور پختونخوا کا بھی بہت بڑا بجٹ ہے تعلیم کا، تو اب یہ چیز جو ہے نا یہ صرف ایک اعلان کر دینا اس قسم کا اور لوگوں کو ایک امید دلا دینی، میرے خیال سے تعلیم کے شعبے پہ ہمیں بہت سمجھ کے چلنا ہوگا، اور ہم کافی پریشان ہیں اس سلسلے کے اندر کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، اور روز ہم بیٹھ رہے ہیں اور مشورہ کر رہے ہیں کہ شروع سے تعلیم کے نظام کو کس طریقے سے ٹھیک کیا جائے، ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن کے سلسلے میں کیا کیا جائے۔ دوسری جو بات میں نے کہی تھی وہ یہ کہ جو یہ قرضے ہیں تو ان کے بارے میں ہماری حکومت بھی دیتی رہی ہے، دوسری حکومتیں بھی دیتی رہی ہیں، تو کافی جو اس میں تجربہ حاصل ہو چکا ہے کہ کہاں کہاں غلطی ہوتی ہے، اس غلطی کو دور کیا جائے، اور جہاں کریڈٹ کی واقعی ضرورت ہے، بہت سی خواتین ہماری گھر پہ بیٹھی ہیں، صلاحیتیں ہیں، محنت کرنا چاہتی ہیں، ایک سلائی کی مشین یا 2 سلائی کی مشینوں سے زندگیاں بدلی جا سکتی ہیں، لیکن اس کا جو فیصلہ ہے وہ بھی سیاسی نہیں ہے۔ دیکھیے میرے پاس کوئی میری پارٹی کا کارکن آئے گا کہے گا سر وہ قرضے مل رہے ہیں سب کو، ہمارا بھی کر دیجئے، اچھا میرے اوپر بھی پریشر ہوتے ہیں میں کر دوں گا، لیکن مجھے پتہ ہے کہ یہ قرضہ اس کے لیے بیکار ہے اگر وہ ایمانداری سے بھی اس کو استعمال کرنا چاہ رہا ہے۔ لیکن ایک جو بینکر ہے جو مائکرو فائننس کے اندر جس کا اتنا جو پروفیشنل ہے، یہ آپ نے بالکل پوائنٹ بڑا ویلڈ آپ نے پوائنٹ اٹھایا، اور اس سے پہلے کہ میں سراج الحق صاحب سے گزارش کروں، میں سلمان صاحب سے پوچھوں گا کہ یہ جو آپ نے یہ پوائنٹ ہے، اصل بات یہ ہے کہ اب ہے ڈسٹریبیوشن ان فنڈز کی، اب ان فنڈز کو ایڈمنسٹر کس طرح کیا جائے گا، اور ظاہر ہے کہ جو نواز لیگ ہے ان کا اپنا ایک بہت بڑا یوتھ کا ایک ان کا یوتھ ونگ ہے، نوجوان اس میں بھی ہے، نوجوان ووٹر بھی ہے، وہ جائز طور پہ اس کی فطری خواہش ہوگی کہ پیسہ اس کو ملے، اگر پیسہ اسے ملے گا تو سلمان غنی صاحب آگے پکڑ لیں گے کہ اس کو کیوں مل رہا ہے، اچھا اب اگر وہ پیسہ دوسروں کو دیں گے تو پھر یہ ان کا جو اپنا نوجوان ووٹر ہے یہ مایوس ہوگا کہ اس کا کیا فائدہ۔ سو اس کے اگر غلط استعمال ہو گیا تو اس کی سیاسی قیمت بھی ادا کرنی پڑ سکتی ہے۔ جی سلمان صاحب۔ غلط استعمال ہوتا رہا ہے، میں یہ بھی کہہ رہا تھا، انہوں نے نوجوانوں کی اہمیت اور حیثیت اور اس میں تحریک انصاف کے رول کی بات کی ہے، میں اسے تسلیم کرتا ہوں، اور تاج حیدر صاحب نے بڑی سنجیدہ بات کی ہے ایجوکیشن کے حوالے سے۔ دیکھیں بات یہ میرے لیے تو ایک خوشی کا باعث یہ بات ہے کہ اب پاکستان کے اندر قرضے جو ہیں وہ مخصوص گھرانوں کے پاس نہیں جا رہے، وہ جو لوگ لوٹ مار کر رہے تھے اس ملک کے اندر اربوں اور خربوں روپے پہلے قرضے دیے جاتے ہیں اور پھر حکومتیں آتی تھی اور وہ معاف کر دیتی تھی، اگر یہ قرضے ایک متوسط اور غریب طبقے کے نوجوان کو مل رہے ہیں یا خاتون کو مل رہے ہیں تو میرا خیال ہے یہ ایک سیاسی پریشر ہے۔ میں نے اس لیے کہا تھا کہ ایک اچھی بات سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں نے جو منشور دیے ہیں اب ان پہ کاربند رہنا پڑے گا۔ جہاں تک آپ نے بات کی ہے یہ بات درست ہے کہ قرضوں کا یہ عمل ماضی کے اندر اس طرح کی ٹرانسپورٹ اسکیمیں بھی چلتی رہی لیکن وہ اپنی پارٹیز تک محدود ہو گئی۔ اسی اعلانات کے ساتھ پرائم منسٹر نے یہ بھی کہا ہے کہ اس عمل کو شفاف بنانے کے لیے آپ تجاویز و آرا دیں۔ تاج حیدر صاحب نے جو ایجوکیشن کی بات کی ہے، دیکھیں یہ بات درست ہے کہ ایجوکیشن کا محکمہ پنجاب کے پاس آ گیا، یہ 20 ارب روپے جو دے رہا ہے یہ وفاق دے رہا ہے کہ صوبوں کے پاس اپنے فنڈز موجود ہیں، یہ ایڈیشنل فنڈ۔ جی وفاق دے رہا ہے۔ انکلوڈ کرنا چاہوں گا سراج الحق صاحب کو، جی فرمائیے گا کہ آپ اتنے ایک چھوٹی سی بات میں اور کہنا چاہ رہا ہوں، چونکہ یہ بات پہلے ہو چکی ہے کہ جی پرائم منسٹر صاحب سے میں نے بھی شروع یہاں سے کیا تھا کہ توقع یہ تھی کہ وہ دیگر ایشوز پہ بات کریں گے، میرا خیال یہ بات ریکارڈ پہ آ چکی تھی کہ 3 دن پہلے کیبنٹ ان سارے اقدامات کی منظوری دے چکی ہے اور آج کے اخبارات میں یہ چھپ چکے ہوں۔ اچھا سراج الحق صاحب فرمائیے گا کہ اب دیکھنا یہ ہے کہ اب جب پولیٹیکل پارٹی کے اپنے ورکر آ کے جب یہ اپنا اس میں ظاہر ہے کہ وہ ہو سکتا ہے ان میں مستحق یعنی یقیناً ہوں گے، تو پھر اس کی ڈسٹریبیوشن کتنا میٹر کرتی ہے ان فنڈز کی گڈ ول پر؟ میرے بھائی آپ کے علم میں تو ہے اور پوری قوم جانتی ہے کہ پیپل پارٹی کی حکومت نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا تھا، لیکن سچی بات یہ ہے کہ اس سے بھی قوم کی تقدیر نہ بدلی اور کوئی انقلاب نہیں آیا، کوئی معاشی بہتری نہیں آئی، کوئی غریبوں کے دن نہیں پھرے اور کوئی تبدیلی لوگوں نے محسوس نہیں کی، بلکہ اس میں بھی پیپل پارٹی ہی پر ایک پریشر رہا اپنے کارکنان کو دینے اور نوازنے کے حوالے سے۔ اس طرح یہ بھی اس طرح کی اسکیمیں سیاست کے نظر ہو جاتی ہیں، اور میری تجویز یہ ہے کہ ہمیں اس طرح 75 ارب 60 ارب 70 ارب کے پیسے جو ہے یہ کسی اسکیم میں ڈالنے اور ایک محدود طبقے کو نوازنے کی بجائے پوری قوم کی حالت کو تبدیل کرنے کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے۔ سپوز میں کہنا چاہتا ہوں کہ مہنگائی ہے
اب ٹھیک ہے اگر 1% میں پاس لوگ ہیں ان کو نوازا بھی جائے اچھی بات ہے، لیکن 18 کروڑ پوری قوم کی مہنگائی کے عذاب سے کس طرح آپ نجات دلا سکتے ہیں؟ نواز شریف سے یہی توقعات ہے کہ وہ قوم کو بحیثیت قوم آگے لے جانے کی کوشش کریں گے۔ آج کے اقدامات کے اعلانات اگر صبح پنجاب کے وزیر تعلیم کر لیتے تو اچھا ہوتا، ان کے لیے زیادہ مناسب تھا، لیکن وزیر اعظم کے شان کے مطابق کم از کم میں نے آج اس کو فیل نہیں کیا، یعنی میں نے محسوس نہیں کیا کہ وزیر اعظم نے قوم کی تقدیر بدلنے کے لیے کوئی بڑا لاہے عمل اعلان کیا ہے۔ خیبر پختونخوا کی حکومت نے بھی تعلیم کے مد میں ہمارا 344 کل بجٹ ہے، 344 بلین، ہم نے 66 بلین تعلیم کے لیے خاص کیے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں یہ پھر بھی کم ہے۔ لیکن آج کے نواز شریف صاحب کے ان اعلانات سے تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی ایک صوبے میں تو تھوڑا سا فائدہ ہو سکتا ہے لیکن پوری قوم کو کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا۔ مطلب آپ کا کہنا بالکل یہ ہے کہ جو آج رقم کہ چاروں جی سراج اللہ صاحب اب تجویز آپ کی بالکل اب ہم انکلوڈ کریں گے، وقت ہوا ہے کمرشل بریک کا، اس کے بعد دوبارہ سے یہی ملاقات ہوتی ہے۔ دیکھتے رہیے دنیا نیوز۔ جی ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں تلاش۔ گفتگو ہم کر رہے ہیں وزیر اعظم کے خطاب پر، اور تحریک انصاف کا رد عمل ہمارے سامنے آیا، پاکستان پیپلز پارٹی کا رد عمل ہمارے سامنے آیا، جماعت اسلامی کا رد عمل ہمارے سامنے آیا، اور اب ہم گفتگو کرتے ہیں رشید گڈیل صاحب سے جن کا تعلق MQM سے ہے۔ السلام علیکم رشید گڈیل صاحب۔ وعلیکم السلام جی آج کی جو سپیچ ہم نے دیکھی پرائم منسٹر کی، بلٹ پوائنٹس لگا ہمیں جس طرح سے انہوں نے 6 سکیمز اناؤنس کی ہیں یوتھ کے لیے، 20 مختص کی آپ جانتے ہیں، تو آپ کا رد عمل کیا ہوگا؟ یعنی اس تقریر سے کیا آپ یہی توقع کر رہے تھے یا آپ کے خیال میں کوئی بڑے اقدامات کا اعلان ہونا تھا؟ ان سکیمز کو آپ یہ خیر مقدم کرتے ہیں آپ؟ دیکھیں جی خیر مقدم ہی کرتے ہیں اس بات کا۔ اصل میں قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان بنایا تھا تو انہوں نے سوشل اینڈ ویلفیئر اسٹیٹ کا تصور دیا تھا۔ میرے بانی اور قائد الطاف حسین بھائی نے بھی تصور دیا کہ 98 پشت عوام کو حکمرانی کا حصہ دو اور ان کو اپنے اختیارات کو استعمال کرنے کا حصہ دو۔ اسی سلسلے کی کڑی آج میاں نواز شریف نے کہا، ہمارے پرائم منسٹر پاکستان نے کہا کہ یوتھ کو امپاور کرنا ہے، لیپ ٹاپ دینا ہے، قرضے دینے ہیں، تو اچھا ہے ہماری ینگ جنریشن جو 55% پاپولیشن ہے اس وقت، اگر وہ اس میں آتی شامل ہوتی ہے، اگر تعلیم حاصل ہو جاتی ہے اس کو اور اس کے بعد وہ اختیارات ان کو مل جاتے ہیں تو ہماری یوتھ وہ کچھ دے سکتی ہے اس ملک کو جو کہ شاید پچھلے 65 سال میں نہ دیا گیا ہو۔ ہم اپنی یوتھ میں اعتماد کریں اور یوتھ کو امپاور کریں، اسپیشلی خواتین کو، میری بہنوں کو، بچیوں کو، کہ وہ اپنا حصہ ڈالے اس پاکستان کی ترقی میں۔ ہمیں ترقی میں حصہ ملتا ہے تو وہ صرف مساوات سے مل سکتا ہے، اور غریب اور مڈل کلاس کے لوگوں کو اگر امپاور کیا جائے گا، لیپ ٹاپ دیے جائیں گے، تعلیم دی جائے گی، صحت کی سہولتیں دی جائیں گی، چھوٹے چھوٹے قرضے دیے جائیں گے، تو اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں گے۔ وہ اتنے سارے لوگ جو ملک کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں جن کے پاس پیسہ نہیں ہے تو وہ 5,000 7,000 8,000 کی نوکری کر رہے ہیں، اگر ان کو وسائل مل جائے تھوڑی بہت بھی تو وہ اپنا شیئر، اپنی محنت اس کو کنورٹ کر دیں گے اکنامک پروگریس کے اندر۔ جب اکنامک پروگریس ہر کونے ہر پارٹ میں ہو جائے گی تو اس میں پاکستان ترقی کرے گا۔ لیکن اس میں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ کسی کوئی کرپشن نہ ہو۔ ماضی میں بہت ساری اسکیمیں آئیں اور دیکھا گیا کہ من چاہے من پسند لوگوں کو دی گئی، تو میرٹ پہ بنیاد رکھی جائے اور میرٹ پہ یہ کام کیا جائے، تو میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان وہ ڈیلیور نہ کر سکے، وہ کنورٹ نہ کر سکے، اکنامک سائیکل بڑھ نہ سکے۔ جی بہت بہت شکریہ، آپ کا موقف ہمارے سامنے آیا۔ جی سراج الحق صاحب، آپ کہہ رہے تھے کہ آپ کی تجویز ہے بریک سے پہلے، جی تجویز کیا ہے آپ کی؟ میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ یہ اچھی بات ہے کہ صوبہ سندھ میں پیپل پارٹی کی حکومت ہے، مرکز میں اور پنجاب میں مسلم لیگ کی حکومت ہے، خیبر پختونخوا میں بھی ایک اور حکومت ہے، مخلوط حکومت ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں سیاست الیکشن کے وقت کرنا چاہیے۔ اب ہم سب نے مل کر معاشی ترقی کے لیے، تعلیمی لحاظ سے قوم کو آگے لے جانے کے لیے مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر نواز شریف صاحب اس سپیچ سے پہلے کم از کم فائنانس منسٹر کو بلاتے تو ہم اس کو مشورے دیتے کہ اس وقت ہماری قوم کو کس چیز کی ضرورت ہے، یوتھ کو کس چیز کی ضرورت ہے، اور ہمارے نوجوانوں کی کس چیز کی ضرورت ہے۔ اس لیے وہ جب معاملات کو صرف پنجاب کے تناظر میں دیکھتے ہیں تو اس سے پاکستان کے مسائل ایڈریس نہیں ہو جاتے ہیں۔ اچھا لیکن آج انہوں نے بڑا اسپیسیفکلی کہا ہے آئندہ کے لیے اگر چاروں صوبوں کے لیے انہوں نے کہا ہے، آزاد کشمیر کا نام بھی لیا، گلگت بلتستان کا نام بھی لیا، رقم گو کہ معمولی ہے 20 ارب روپے، لیکن بہرحال انہوں نے نام تو لیا۔ یعنی میں سمجھتا ہوں کہ ماضی میں جو تجربہ ہے وہ تو بہت تلخ رہا ہے، اعلانات تو ہوتے ہیں لیکن تمام علاقوں پر فوکس پھر نہیں کیا جاتا،
اور اب بھی یہ وہی ہوگا جو ماضی میں ہوا ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب کو اپنے لیول کے مطابق اعلانات کرنے ہیں اور اسپیچ کرنی ہے تو اس کے لیے تمام صوبوں کو اعتماد میں لے کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. اس لیے کہ اگر ایک صوبہ ترقی کرے اور 3 صوبے ترقی نہ کرے تو یہ تو پاکستان کی ترقی نہ ہوئی. لیکن آج کی تقریر میں آپ کو کہاں لگا ہے کہ پنجاب اسپیسیفک تھی؟ آج کی تقریر میں آپ کو پنجاب اسپیسیفک لگا کہاں ہے؟ میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں. میں اس لیے یہ وہی اقدامات ہیں جو شہباز شریف صاحب نے پہلے کیے ہیں. یہ اس کا ایک تسلسل ہے جو اب بھی ان کے اس پہ ایجنڈے پہ موجود ہے. لیکن ظاہر خیبر پختونخوا کے جو مسائل ہے حقیقی مسائل اس کو تو ایڈریس نہیں کیا گیا. اس طرح بلوچ نوجوانوں کا یا سندھی نوجوانوں کے جو مسائل تھے ان کو تو ایڈریس نہیں کیا گیا. تو ہم چاہتے ہیں کہ سب کو سنا جائے اور پھر کنسنسس کے ساتھ اگر اعلانات کر لیتے تو میں سمجھتا ہوں کہ آج 18 کروڑ عوام اس پر خوشی کا اظہار کرتے. جی ناز بلوچ صاحبہ، اب آپ کے کیا آرگومنٹس ہیں؟ مطلب ویسے میں دوبارہ سے یہاں وضاحت کرتا چلوں کہ وزیر اعظم نے اپنی تقریر میں بار بار اس کا ذکر کیا کہ 4 صوبے آزاد کشمیر، گلگت بلتستان. اب یہ ایک ڈیبیٹیبل بات ہے کہ یہ رقم کتنی چھوٹی ہے اور کیا یہ اونٹ کے منہ میں زیرہ ہے، کیا یہ پہلا قدم ہے؟ جی فرمائیے. اب اگر آپ میرے ویوز سنیں گے اور ہمارے پارٹی کا سٹانس سننا چاہیں گے تو میں بات کروں گی، اور اگر آپ نے بیچ میں دوبارہ سرکاسٹک ہونے کا تہیہ کر ہی لیا ہے تو پھر اس میں پھر وہ الگ بات ہو جائے گی. آپ کا بڑا احترام دیکھیں کرتا ہوں، میں خاموش ہوں. میں آپ کو اپنا موقف بیان کر رہی ہوں نا. پھر آپ یا تو سوال پہ اوپر اتنے سوال کریں گے تو میں دیکھیں پہلی بات تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس سب چیزوں کے پس منظر آپ یہ دیکھیں کہ ہم نوجوان کی بات کر رہے ہیں، ہم یوتھ کی بات کر رہے ہیں. یوتھ کو کیا چاہیے آج پاکستان میں؟ آج آپ یوتھ کے لیے اگر مواقع چاہتے ہیں کہ نوجوان امپاور ہوں تو آپ انویسٹمنٹس کے مواقع لے کر آئیں. ملک کے اندر انویسٹمنٹ ہونی چاہیے، ہمارے پاس روزگار کے مواقع ہوں. ہمارے نوجوانوں کے لیے جو تعلیم حاصل کر کے آج بیچلرز اور ماسٹرز کی ڈگری لے کر بے روزگار گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، جن کو نوکریاں نہیں ملتی، ان کے لیے آپ مواقع لے کر آئیں. لیپ ٹاپ سے کون سی آپ ان کو نوکری دے رہے ہیں؟ آپ ایک لمیٹڈ سوچ رکھ رہے ہیں. آپ صرف ایک ایسی چیز دینا. دیکھیں یہ ایک ایسی مثال ہو گئی کہ ایک گھر میں چولہا نہیں جل رہا، کھانا کھانے کو نہیں ہے، اور آپ ان کو بول رہے ہیں جناب آپ اے سی لے لیں ہم آپ کو دے رہے ہیں. تو آپ پہلے بیسکس کو فل کریں. پہلے اگر آپ کے پاس ایک جار ہوتا ہے نا، when you fill in the stones، تو پہلے بنیادی چیزوں کو تو آپ دیکھیں کہ کیا بنیادی ضروریات ہیں زندگی کی. جب میں آپ سے بات کر رہی ہوں تو میں آپ کو یوں پس منظر دے رہی ہوں کہ آپ دیکھیں جیسے ہی حکومت میں پی ایم ایل این کی حکومت آئی وفاق میں، آپ نے دیکھا کہ ڈالر کو پر لگ گئے، بلکہ میں کہتی ہوں پر سے بھی کچھ زیادہ چیز لگ گئی ہے. 107 میں تو ڈالر آپ کا آ گیا ہے. ہم آئی ایم ایف سے قرضوں کے بوجھ تلے آج دبے ہیں، اور ان قرضوں کے ذریعے ان قرضوں سے آج ہم اس قسم کے پروگرامز لے کر آ رہے ہیں جو کہ فروٹفل نہیں ہے ان دا لانگ رن. نوجوانوں کو آپ لیپ ٹاپ دے کر اپنا ووٹر بنانے کی اگر یہ پلاننگ رکھتے ہیں تو یہ بڑی فرسودہ پلاننگ ہے معذرت کے ساتھ. اگر آپ میں جی انیک میں آپ کو کمپیریزن دے رہی ہوں with کے پی کے. انیک if you give me just 1 minute، میں کے پی کے ساتھ کمپیریزن اب آپ کو دے رہی ہوں. ہم کے پی میں کیا کر رہے ہیں؟ ہم کے پی کے میں یکساں تعلیمی نظام کے اوپر ہم نے اپنا بجٹ مختص کیا ہے. بچوں کے لیے اسکول بکس، اور ایون یہاں تک کہ اگر ہم کر رہے ہیں کچھ تو ہینڈی کیپ لوگوں کے لیے، بیواؤں کے لیے، ان کے لیے اسٹائپنڈس. لیکن ہم اس میں نہ اپنی پارٹی کا اشتہار لگائیں گے، نہ ہم اس میں تحریک انصاف کا وہاں پہ جو ہے وہ ان کے لوگوں اس میں لگائیں گے. بات یہ ہے کہ ہم اس کو سیاسی رنگ ڈھنگ نہیں دینا چاہتے. ہم آئے عوام کی خدمت کے لیے، تو کوئی ایسے پلاننگ کریں جو آگے تک عوام کو ریلیف، نوجوانوں کو امپاورمنٹ ہو. یہ بہت ہی پازیٹیو آپ نے بات کی، اور یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ ان معاملات میں، عوامی بہتری معاملات میں آپ کی جماعتوں کی اگر کوئی سیاسی دوڑ ہے تو ان معاملات میں لگے. لیکن آپ نے جیسے فرمایا کہ یعنی بے روزگاری، بہرحال ان کا تو کہنا یہی تھا کہ بلا سود قرضے 2.5 لاکھ افراد کے لیے. اب یہ کتنا کم ہے آبادی کا، یہ بات کی بات ہے. جی سلمان صاحب. لیکن بات یہ ہے کہ میں ان کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ 4 صوبوں میں اب مختلف جماعتوں کی حکومتیں ہیں، تو ایک کمپٹیشن یہ ہونا چاہیے کہ لوگوں کی خدمت کی جائے، نوجوانوں کو آگے بڑھایا جائے، ترقی کے مواقع سب کے لیے یکساں ہوں. لیکن وہ صرف لیپ ٹاپ پہ یہ جو 6 اقدامات ہے اس میں چھٹا ہے لیپ ٹاپ کا. اگر وہ بلا سود قرضے نوجوانوں کو مل رہے ہیں 2.5 لاکھ لوگوں کو،
वो कोई पार्टी कारकुनों को नहीं मिलेंगे, और अगर मिलेंगे तो सबसे ज़्यादा एतराज़ और उस पर तनकीद हम करेंगे। बात है कि मैं इसलिए कह रहा हूँ कि माजी की आपकी सियासी तारीख़ इस अमर की गवाह है कि ये कर्जे सियासतदानों को मिलते थे, ये अरकान असम्बली को मिलते थे, ये जागीरदारों को मिलते थे और उसके बाद माफ़ होते थे। अगर ये कर्जों का रुख पाकिस्तान के नौजवानों की तरफ आया है, ये बात दुरुस्त है। अगर इनकी रिजर्वेशन है तो ये बात दुरुस्त है कि ये पार्टी कारकुनों को नहीं मिलने चाहिए और चारों सूबों पे ये सारा अमल मुहित होना चाहिए। सराजुल हक साहब ने जो बात की है वो बात दुरुस्त कह रहे हैं कि ये सिर्फ 20 अरब रुपए मुख्तस करने से पाकिस्तान में कोई इनकलाब नहीं आ जाएगा, लेकिन आप जब तक पॉलिसीज का रुख सही सिमत पे मुतय्यन नहीं करेंगे, अगर आप पाकिस्तान की मईशत को IMF की असीर बनाएंगे तो फिर हमारी ये तबाही का नुस्खा है। खुद नवाज शरीफ साहब अपनी तकारीर में ये कहते रहे कि हम IMF और वर्ल्ड बैंक से निजात हासिल करेंगे। आखिर क्या वजह है? बातें दुरुस्त है। अच्छा जी, ताज हैदर साहब फरमाइएगा कि ज़ाहिर डिबेट आप सारी की सारी सुन रहे हैं। अच्छा, आपसे मैं सवाल करूंगा कुछ कराची की सूरत हाल पे कि कराची की सूरत हाल पर आप उनसे क्या तवक्को कर रहे थे, और सराजुल हक साहब से सवाल करूंगा कि वो अफगानिस्तान की सूरत हाल पर और अमेरिका के विड्रॉल के बाद और UN की स्पीच के हवाले से क्या क्या तवक्कुआत थी वज़ीर आज़म के खिताब में जो कि पूरी नहीं हो पाई। लेकिन ये सब कुछ होगा ऑफ कोर्स इस ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक, आप देख रहे हैं तलाश दुनिया न्यूज़ पर। और ताज हैदर साहब फरमाइएगा कि रशीद गोडेल साहब ने तो बहुत खैर मकदम किया वज़ीर आज़म के इक़दाम का। आप फरमाइएगा कि जैसे सराजुल हक साहब कह रहे थे कि ये ज़रा जूनियर किसी शायद ओहदेदार अगर ये इक़दाम का ऐलान करते तो मुनासिब होता। आपके ख्याल में वज़ीर आज़म ने अगर इंतखाब किया है इन 6 इक़दाम को खुद अनाउंस करने का तो दुरुस्त किया? देखिए, मेरी पोजीशन इस बात की इजाज़त नहीं देती कि मैं गैर मोहतात अंदाज में बात करूं, लेकिन मैं सीधी सीधी बात ये कहना चाहता हूं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान को मावराए आइन इक़दाम नहीं करने चाहिए। तालीम का शोबा 18वीं तालीम के बाद बल्कि उससे पहले भी ये एक सूबाई शोबा है, तो अगर वो मरकज़ी जो महकमे हैं उनको छोड़ के और एक ऐसे महकमे के अंदर ऐलानात अपने करते हैं कि जो सूबाई दायरे इख्तियार में आता है तो ये आइन की खिलाफ वर्जी है। अच्छा, लेकिन इसमें जो इसमें कर्जे भी हैं जी, इसमें मतलब बिजनेस के लिए जो कर्जे दिए जा रहे हैं वो माइक्रो फाइनेंस भी ये सूबाई मामला है। अच्छा। क्योंकि माइक्रो फाइनेंस जो है वो या तो आप NGOs के थ्रू करेंगे या प्राइवेट बैंकों के जरिए करेंगे, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान और फर्स्ट पेमेंट बैंक के जरिए करेंगे। लेकिन अगर वो और मैं इसलिए और कह रहा हूँ कि हमने यहाँ पे HEC का कानून पास कर दिया है असेंबली में। अब हम HEC बना नहीं सकते क्योंकि HEC मरकज़ में है और वो एक पैसा हमें नहीं दे रहा। अच्छा, मैं बिगड़ गया। मैंने 20 दिन पहले ऑनरेबल मिनिस्टर, सीनियर मिनिस्टर जो है हमारे एजुकेशन के, मैंने कहा निसार साहब छोड़ें इसको HEC को, आप प्राइमरी एजुकेशन कमीशन बनाइए। निसार साहब सीरियस हो गए, कहने लगे यस व्हाई नॉट। और अब वो लेके बैठे हुए हैं कि जो प्री प्राइमरी एजुकेशन है, प्राइमरी एजुकेशन, अब उसको वो ख़ुद देख रहे हैं कोर्सों के अंदर क्या तब्दीली कर रही है, उसको वो सारी तवज्जो अब उसके ऊपर उनकी मरकूज़ है। लेकिन ये कि अगर हायर एजुकेशन कमीशन वो एक पैसा देने को तैयार नहीं प्रोविंस को, और प्रोविंस के ऊपर अंदर हम हायर एजुकेशन कमीशन बना नहीं सकते, तो ये 18वीं तरमीम के साथ और आइन के साथ ये बहुत ज़्यादती हो रही है। प्राइम मिनिस्टर आइन के मुहाफ़िज़ हैं, उनको मावराए आइन इक़दाम नहीं करने चाहिए। थोड़ी सी पब्लिसिटी ज़रूर होती है, तालियाँ बज जाती हैं, लेकिन विफाक के लिए ये चीज़ ख़तरनाक है। जी फरमाइएगा सराजुल हक साहब, क्या आपके ख्याल में इन्होंने मावराए आइन जो है ऐलानात किए हैं, आपका क्या मौक़िफ़? एक मिनट अगर दें अनीस। जी हमने हरचंद की ये गलती हमसे हुई थी, लेकिन अभी हमने थोड़े दिन पहले CCI में इस बात को उठाया है कि मरकज़ के अंदर जो तालीम की वजारत है उसको ख़त्म किया जाए। हमने CCI में ऑफिशियली इस बात को उठाया है, और ये मैं इस वक्त तस्लीम करता हूँ कि हाँ ये गलती हमसे ही हुई थी कि हमने मरकज़ के अंदर ये कर दिया। जी सराजुल हक साहब फरमाइएगा कि आपके ख्याल में क्या आइन से मुतसादम इक़दामात का ऐलान किया गया आज? अपने बुज़ुर्ग से मेरी राय थोड़ी सी मुख्तलिफ है। मैं समझता हूँ कि 18वीं आइनी तरमीम में अगरचे तालीम सुबूं के हवाले तो की गई है, लेकिन तालीम बहरहाल एक कौम और एक पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के लिए एक मरकज़ी और वफाकी सब्जेक्ट है। मेरा ख्याल ये फाइनेंशियल सपोर्ट, एक निज़ाम तालीम, एक मैं इसको सपोर्ट कर रहा हूँ कि पूरे मुल्क में यकसा निज़ाम तालीम होना चाहिए।
اور پورے ملک میں تعلیمی نظام کے اندر یکساں فیسلٹیز ہونی چاہیے۔ اور اب جب آپ نے تعلیم کو صوبوں کے حوالے کیا اور صوبوں کے اندر بہت سارے ایشوز ہے، جس طرح کراچی کا ایشو علیحدہ ہے، اندرونی سندھ کا ایشو علیحدہ ہے، بلوچستان میں بلوچی ریا کا ایشو، پختونی ریا کا ایشو، اس طرح خیبر پختونخوا میں بھی، ایون پنجاب کے اندر بھی، جنوبی پنجاب، وسطی پنجاب، اور اس طرح بہت ساری ایشوز ہے جو کہ تعلیم سے ریلیٹڈ ہے۔ اب اگر یہ ایک صوبائی مسئلہ بن ہی گیا ہے ان صوبائی اختیارات میں، تو آپ دیکھیں گے کہ 5-10 سال بعد پاکستان کے اندر 15 اور اس طرح پاکستان کا ایک تصور نکل آئے گا۔ تو میری تجویزات بھی یہ ہے، اگرچہ اب یہ ایک فیصلہ ہو گیا ہے کہ کم از کم وفاقی سطح پر ایک نظام تعلیم اور یکساں نظام تعلیم ہونی چاہیے۔ اور میں اب بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب تک آپ تعلیم کو ایک نہیں بناتے، پاکستان کی قوم ایک نہیں بنے گی۔ ناز بلوچ صاحب، ایک پاکستانی قوم بنانے کے لیے یکساں نظام تعلیم ہونی چاہیے۔ ناز بلوچ صاحب فرمائیے گا، گو کہ میں آپ کو دوبارہ سے یاد بھی، جی آپ بتائیے لاسٹ ورڈز۔ جی آئی وڈ جسٹ ایڈ اوور ہیئر کہ پنجاب میں، لاہور میں بالخصوص کچھ سکولز ہیں جہاں پرائیویٹ ریگولیٹری اتھارٹی جو ہے وہ کچھ بھی کام نہیں کرتی نظر آ رہی۔ وہاں پہ اسکولوں میں کمپیریٹیو ریلیجن پڑھایا جا رہا ہے، جبکہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے۔ یہاں پہ ایجوکیشن میں جس قسم کی لاپرواہیاں ہو رہی ہیں، یہ میرا خیال ہے ٹاپک سے ہم ذرا تھوڑا باہر نکل رہے ہیں۔ میں آپ سے گزارش کروں کہ نہیں، لیکن ہم تعلیم کی بات کر رہے ہیں، دیکھیے ٹیکنیکل ایجوکیشن کی بھی اعلان کیا گیا ہے، جو بزنس کے لیے قرضے دینے کے لیے اعلان کیا گیا۔ یہ صرف تعلیم اسپیسیفک نہیں ہے، یوتھ میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ صوبائی معاملہ ہے ایجوکیشن، جس طرح تاج حیدر صاحب نے کہا 18ویں ترمیم کے بعد یہ صوبائی میٹر ہے، اور اس سے پہلے بھی یہ صوبائی میٹر ہی ہونا چاہیے۔ دوسری بات میں بتا دوں کہ اگر ان کو ایسے کوئی پروجیکٹس کرنے ہی ہیں، عوام کو قرضوں میں ڈبو کے اور باہر سے قرضہ لے کے اگر آپ نوجوانوں کو لیپ ٹاپ دینا چاہتے ہیں جو کہ مقروض کر رہے ہیں آپ ان کو آلریڈی، آپ ان سے بہتر ہے پھر آپ اس میں تعصب کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کسی اور صوبے، جہاں آپ کی حکومت ہے صوبے میں، آپ وہیں کیوں کر رہے ہیں؟ آپ جائیں KPK سے شروع کرتے، آپ یہ نظام بلوچستان کے نوجوانوں کو جا کے لیپ ٹاپ دیتے، آپ کراچی کے نوجوانوں کو جا کے لیپ ٹاپ دیتے، وہ بھی بیچارے خوش ہو جاتے۔ وزیر اعظم تو ان کے بھی ہیں نا، تو آپ یہ ڈسکریمنیٹو ایٹیٹیوڈ جو ہے، کہا ہے انہوں نے چاروں صوبوں کے لیے لیکن وہ آپ بھی یہیں پر ہی ہیں، انیک ہم بھی یہیں پر ہی ہیں۔ یہ ڈسکریمنیٹو ایک تو ایٹیٹیوڈ ہے، اور سیکنڈلی بات یہ ہے کہ یہ غلط رویہ ہے نوجوانوں کو۔ میں سمجھتی ہوں وہی بات ہے کہ آنکھوں میں دھول جھونکا جا رہا ہے۔ کاش کہ ہمارے ملک کی نوجوانوں کو یہ بات اچھی طریقے سے جو کہ جانتے ہیں، میں پہلے بھی بول چکی ہوں، دوبارہ کہہ رہی ہوں کہ 70 دن میں 790 ارب روپے کے نوٹ چھاپے گئے۔ یہ ملک قرضوں تلے دب گیا ہے، یا انویسٹمنٹ ختم ہو چکی ہے، یا کاروبار روزگار ریپ اپ ہو رہا ہے۔ آپ نے جی میرا خیال ہے یہ پروگرام کے اینڈ میں اب ہم مجیب الرحمان شامی صاحب کو انکلوڈ کرتے ہیں، ہمارے محترم سینئر صحافی، اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کا رد عمل آج کی اسپیچ پہ کیا ہے۔ اور اس سے پہلے میں MQM نے ویلکم کیا شامی صاحب، سراج الحق صاحب کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، اچھا اقدام ہے، تاج حیدر صاحب فرماتے ہیں کہ یہ ماورائے آئین ایک قدم ہے کیونکہ تعلیم جو ہے وہ پروونشل سبجیکٹ ہو چکا ہے، اور ناز بلوچ صاحبہ تو بہت ہی ناراض ہیں۔ آپ کا کیا رد عمل ہے اسپیچ پہ؟ دیکھیے جی، کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے، اور وزیر اعظم نے پہلی بار ایک اسپیسیفک ایشو پر لوگوں سے ایڈریس کیا ہے اور کچھ نہ کچھ ان کو دیا ہے، تو اس لحاظ سے اس کا خیر مقدم کیا جانا چاہیے۔ اب جو ملا ہے وہ کافی ہے یا ناکافی ہے، یہ بحث ہو سکتی ہے۔ نہیں، کیا یہ ماورائے آئین ہے قدم؟ تاج حیدر صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ ماورائے آئین قدم ہے، 18ویں ترمیم کے بعد ایجوکیشن میں وفاقی حکومت کو کچھ دینا ہی نہیں چاہیے تھا۔ نہیں، یہ تو آئین سے ماورا قدم تو نہیں ہے۔ اگر صوبوں سے کچھ لیتی تو وہ ماورائے آئین اقدام ہوتا، لیکن صوبوں کو کچھ دینے پر تو پابندی نہیں لگائی، اور نہ آئین یہ کہتا ہے کہ وفاقی حکومت جو ہے وہ پاکستان کے باسیوں کے لیے کوئی رعایت نہیں دے سکتی، کوئی ان کو مراعات نہیں دے سکتی، یا ان کی تعلیم میں کوئی تعاون نہیں کر سکتی۔ تو یہ بڑی نیرو انٹرپریٹیشن ہوگی جو صاحب بھی اس کو کر رہے ہیں۔ شامی صاحب، جو محکمہ وفاق کے پاس ہیں ان میں وہ دیں، ہاں جی، جو محکمہ وفاق کے پاس ہیں ان کے اندر وہ دیں، جو صوبوں کے پاس ہیں صوبوں کے پاس رہیں۔ نہیں، محکمہ وفاق کے مطلب یہ تھوڑی ہے کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ صوبوں سے کچھ وصول نہ کیا جائے یا ان کے اختیارات نہ لیے جائیں۔ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ فیصلہ صوبے کریں
कि कौन कौन से लोगों को किस किस क्राइटेरिया के तहत जी शामी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त हमारे प्रोग्राम का खत्म होने वाला है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ताजा साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सिराजुल हक साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज बलोच साहब आपका बहुत शुक्रिया। सलमान गनी साहब आपका बहुत शुक्रिया। आखिरी मुझे सेकंड जल्दी से बताइए, ये तकरीर आपके ख्याल में किसका आइडिया था? देखें, ये प्रोग्राम और मंशूर तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का था, लेकिन मेरी इतला के मुताबिक इसके पीछे खुद शरीफ फैमिली की एक PhD खातून थी जिसने नवाज शरीफ साहब को, नाम बताइए जल्दी। देखें, खातून वही थी जो 12 अक्टूबर 1999 के बाद बाहर निकली थी और उसने पाकिस्तान की फौजी डिक्टेटरशिप का मुकाबला किया। ओके, वक्त हुआ तलाश का खत्म। आपसे कल आपसे मुलाकात होगी। आपका इशारा कुलसुम नवाज साहब की तरफ है। कल आपसे यही मुलाकात होगी रात 10 बजे। देखते रहिए दुनिया न्यूज़।